Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. टेक्नोलॉजी फॉर विजुअली इम्पेयर्ड प्रस्तुत करते हैं संडे स्पेशल एक मुलाकात। प्रायोजक यूनिक टेक्नोलॉजी फॉर विजुअली इम्पेयर्ड, सह प्रायोजक टेलीग्राम चैनल यूनिक टेक्नोलॉजी ऐप स्टोर फॉर विजुअली इम्पेयर्ड। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कहिए दोस्तों कैसे हो आप। मैं हूं आपका दोस्त यासिर नूरानी। आज आया हूं संडे स्पेशल एक मुलाकात एपिसोड 10 के साथ। आज हमारी एक छोटी सी मेहमान है, तो ये है ज़ैनब बिलाल। हम यही कोशिश करते हैं, जो मेहमान होता है इससे लोग कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे इसके इंस्पिरेशन की वजह से, इसीलिए हम मेहमानों को यहाँ पर लाते हैं। इससे पहले मैं यही कहूँगा, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो ज़ैनब जी, आप मुझे बताइए आप कहाँ से हो और आपकी स्कूलिंग कहाँ हुई और ब्लाइंडनेस का वजह क्या है। जी मेरी पैदाइश श्रीनगर जम्मू एंड कश्मीर में हुई है और मैं श्रीनगर से ही बिलोंग करती हूँ और मेरी एजुकेशन भी श्रीनगर में ही अभी चल रही है फ़िलहाल। जी, अच्छा, ये बताओ आप, जो ये ब्लाइंडनेस ये किस वजह से, एक्सीडेंटली या बारन आप ब्लाइंड हो। नहीं सर, बाय बर्थ है। अच्छा, बाय बर्थ। जी। जी, अच्छा, हम आपकी बचपन से बारे में पूछे, आपकी बचपन के बारे में। आपने किस किस ने सपोर्ट किया है बचपन में। अ, मुझे मेरी पूरी फैमिली ने बचपन से ही सपोर्ट किया है। मेरे पेरेंट्स, स्पेशली मेरी मदर और मेरे फादर और मेरी पूरी फैमिली का सपोर्ट रहा है। और मुझे मतलब उन्होंने किसी भी चीज़ के लिए नहीं रोका है। वो मुझे हर टाइम सपोर्ट करते हैं और हर टाइम मुझे कहते हैं कि आप ये कर सकते हो। तो मेरी फैमिली का पूरा सपोर्ट रहा है मेरी लाइफ में। हाँ हाँ, तो आप मुझे ये बताइए, अपनी पढ़ाई कैसे, मतलब ब्लाइंड ब्रेल से, मतलब ब्रेल कैसे स्टार्ट किया है, और आपने किसने बताया है ब्लाइंड भी पढ़ सकता है, ये कैसे आपने स्टार्ट किया है ये चीज़ें। सर मुझे पहले जब शुरू-शुरू में मुझे स्कूल में एडमिशन नहीं मिल पा रहे थे, तो फिर अल्टीमेटली यहाँ पे बेमिना में एक वो सीआरसी कंपोजिट रीजनल हम्म। सेंटर, वहाँ पे मैं थी 1-2 साल के लिए। तो वहाँ पे मुझे ब्रेल की ट्रेनिंग मिली एंड फिर 2015 में एक वर्कशॉप हुआ था यहाँ पे यूनिवर्सिटी केयू में, कश्मीर यूनिवर्सिटी में। तो वहाँ पे मुझे, आप शायद उनको नहीं जानते होंगे, लेकिन मुझे वहाँ पे, शायद आप उनको जानते हो, मुझे अबरार सर मिले थे। हाँ हाँ, अबरार सर जो अ, जानते हो, मेरा कुलीग अबरार था। अहमद, वो जे.एन.के हैंडीकैप्ड एसोसिएशन की तरफ से। तो उन्होंने मेरी प्रॉब्लम को समझा, फिर उनने मुझे कुछ टीचर्स भेजे वहाँ घर पे। तो उनने मुझे ब्रेल सिखाया पूरी तरह से, और टेलर फ्रेम जिस पे हम मैथ्स करते हैं वो हाँ भी हाँ, सिखाया। मैथ्स। फिर जी, अल्टीमेटली फिर 2016 में मुझे एडमिशन मिल गया दिल्ली पब्लिक स्कूल श्रीनगर में, और अब मैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा पढ़ रही हूँ। और अब मैं कंप्यूटर पे पढ़ रही हूँ, लैपटॉप पे कर रही हूँ सब कुछ, पेपर भी कर रही हूँ उसी पे, और जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे मार्क्स भी आ रहे हैं। तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ सबकी। और अब मैं कंप्यूटर यूज़ करती हूँ, पहले मैं ब्रेल यूज़ करती थी। हाँ, ब्रेल तो अब ये तो 8th तक चलता है, बाद में वो नहीं चलता। अच्छा, ये बताइए आपकी ज़िंदगी में क्या क्या ख्वाहिश रखा है, आपने ज़िंदगी में रखा है, मतलब मैं ये करना चाहती थी लेकिन ब्लाइंडनेस के बावजूद मैं नहीं कर पाई। अम, मेरा मेरे बहुत सारी चीज़ें करने का शौक है अपनी लाइफ में जब मैं बड़ी हो जाऊंगी, जैसे कि मैं पायलट बनने का सोच रही थी। वाह। अभी तो वैसे मेरी कोई पूरी, अभी मेरा कोई टारगेट नहीं है अपनी लाइफ में अभी पूरा करने का। मतलब बड़े होके क्या करना है मुझे, एम क्या है मेरी, लेकिन मैं पायलट या एस्ट्रोनॉट बनने का सोच रही थी। लेकिन
ابھی پورا نہیں پتا لیکن مجھے لگتا ہے کہ میں کر پاؤں گی کیونکہ ٹیکنالوجی اب اتنی زیادہ ایڈوانس ہو رہی ہے تو مجھے لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ کر کے تو میں کر لوں گی. اور ایک بات ہے کہ اگر کسی کے اندر جذبہ ہوتا ہے کسی کا جوش ہوتا ہے تو وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. جی تو دوستو جیسے اب دیکھیے چھوٹی سی بچی ہے، ان سے اب ضرور سیکھیے انہوں نے کتنے اسٹرگل کیا ہے. تو آپ سے گزارش ہے ان کو کمنٹ سیکشن میں ضرور حوصلہ افزائی دیجیے. اچھا مطلب آپ نے کسی نے ڈیموٹیویٹ تو نہیں کیا ہے آپ بلائنڈ ہو آپ کچھ نہیں کر سکتے ہیں، جس طرح عموماً بلائنڈ کو کوئی ڈیموٹیویٹ کر رہا ہے آپ کچھ نہیں کر سکتے بلائنڈ ہو؟ نہیں کبھی نہیں، مجھے کسی نے بھی ڈی موٹیویٹ نہیں کیا ہے. لیکن ہاں مجھے بہت زیادہ موٹیویشن ملا ہے سب سے، میرے ٹیچرز، میرے دوست، میرے پوری فیملی ممبرز. مجھے ابھی تک تو کسی نے موٹیویٹ نہیں ڈی موٹیویٹ نہیں کیا لیکن سب لوگ مجھے موٹیویٹ کرتے ہیں کہ آپ اپنی لائف میں سب کچھ کر سکتے ہو. واہ واہ. اچھا حال ہی ہم نے ایک واقعہ سنا جو اپنی عامر خان صاحب سے اتنی بڑی سیلیبریٹی سے وہ انٹرویو لیا، اس کا تھوڑا بتائیے یہ کیسے ہوا تاکہ لوگ بھی خوش ہو جائے. جی ایکچولی میں عامر خان کی فین ہوں. جب سے میں نے ان کی مووی تارے زمیں پر دیکھی تب سے میں ان کی بہت بڑی فین ہوں. اور میں نے اپنے چیئرمین سر، ہمارے جو اسکول کے چیئرمین ہیں مسٹر وجے دھر سر، میں نے ان کو بولا کہ سر مجھے ملنا ہے عامر خان سے. تو جی پھر انہوں نے مجھے میری پھر وش پوری کی اور میں ان سے ملی اور میرا بہت شوق تھا کہ میں انٹرویو کروں ان کا. تو وہ بھی وش میری پوری ہو گئی اور میں ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ ان نے میری وش پوری کی. اور یہ بہت ہی اچھا ایکسپیرینس تھا کیونکہ میں ان کی بہت بڑی فین تھی، میں ان کو بہت چاہتی تھی ان سے ملنا. تو میں بہت شکر گزار ہوں اس کے لیے. اچھا اس وقت آپ نے کیا محسوس کیا ہے جب اپنے پہلی بار عامر خان صاحب سے ملی آپ؟ ظاہر سی بات ہے اس ٹائم میں بہت زیادہ ڈری ہوئی تھی، بہت زیادہ نروس تھی. لیکن وہ بہت ہی اچھے، مطلب عامر خان تو سر تو وہ بہت ہی اچھے، مطلب ان کا ایٹیٹیوڈ بہت اچھا تھا. ان کے ساتھ میں بہت زیادہ پھر کمفرٹیبل فیل کیا میں نے. تو پھر اینڈ میں الحمد للہ انٹرویو ہو گیا اچھے سے. جی تو دیکھو دوستو آپ نے دیکھا سنا یہ انٹرویو مطلب کتنا اچھے سے انہوں نے عامر خان صاحب سے بھی اتنی چھوٹی سی بچی نے یہ کیا ہے. اب میں یہ بتاؤں زندگی میں بہت سی ساری مشکلات ہیں چاہے بلائنڈ ہو یا سائٹڈ ہو. آپ اپنی کن کن مشکلوں کے ساتھ فیس کیا ہے؟ کون کون سی مشکل آپ نے زندگی میں اپنے پائے؟ سر سب سے پہلے تو یہ ایڈمیشن جو ہمیں نہیں مل پاتا پرسنز ود ڈسیبلٹیز کو نارمل اسکولز میں، جیسے کہ ایکٹ ہمارا بتاتا ہے کہ رائٹ ٹو ایجوکیشن ایکٹ کے ہر کسی بچے کو نارمل اسکول میں پڑھنے کا حق بنتا ہے. اب چاہے وہ جی ڈسیبل ہو یا نارمل ہو تو وہ سب سے بڑا بیریئر بن جاتا ہے ایک ڈسیبل اسٹوڈنٹ کی لائف میں. اور وہی سب سے بڑا بیریئر تھا میرے لیے. پھر دھیرے دھیرے جیسے جیسے ہم ٹیکنالوجی کو جوائن کرتے ہیں پھر الٹیمیٹلی آپ کے دھیرے دھیرے کر کے سارے بیریئر جو ہے ختم ہو جاتے ہیں. اور ہمیں کسی کو کسی سے کم نہیں سمجھنا چاہیے اور ہمیں کسی کو جج نہیں کرنا چاہیے. جی مجھے لگتا ہے کہ یہی ہے. دوستو دیکھیے اس نے بچی ہو کر بھی اتنی بڑی بات کہی، تو یہ میں آپ کو اس پوری ٹیم کی طرف سے آپ کو اس بات کی مبارکباد دیتا ہوں. آپ نے اتنی اسٹرگل کی ہے. ہمارا یہی تھینک یو. مقصد ہے اس پروگرام کو لانے کے لیے تاکہ جو کوئی ہم اس میں لاتے ہیں لوگ کچھ نہ کچھ اس سے ضرور سیکھیں گے. اچھا یہ بتائیے شاپنگ اگر آپ کرتی ہو اس وقت یہ مت محسوس ہوتا ہے میں بلائنڈ ہوں میں کیسے کر سکتی ہوں شاپنگ کپڑے وغیرہ خرید سکوں؟ نہیں میں تو شاپنگ کا بہت کھل کے مزہ لیتی ہوں. جیسے کہ لوگ جاتے ہیں شاپنگ کے لیے اپنی سہیلیوں کے ساتھ، ویسے بھی میں بھی شوق رکھتی ہوں کہ میں اپنے دوستوں کے ساتھ شاپنگ پہ جاؤں، کچھ اچھی اچھی چیزیں خریدوں اور مزے کروں. میں بہت مزے لیتی ہوں چیزوں کا، مجھے بہت پسند ہے شاپنگ کرنا. تو نہیں مجھے ایسا کبھی محسوس نہیں ہوا ہے. اچھا ماں باپ کے بغیر آپ نے آپ کو کس کس نے سپورٹ کیا ہے ماں باپ کے بغیر، یا کوئی دوست سائٹڈ یا کوئی سہیلی سائٹڈ؟ جی میری سہیلیوں نے مجھے بہت سپورٹ کیا ہے، میرے اسکول میں میرے ٹیچرز نے بھی مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. میرے
कज़िन्स ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है, पूरी फैमिली ने मुझे सपोर्ट किया है एक्चुअली। हाँ हाँ। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं, इनको कमेंट सेक्शन में हौसला अफजाई जरूर दीजिए, सब्सक्राइब करने के साथ साथ लाइक भी कीजिएगा और आगे शेयर भी कीजिएगा, आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है। अच्छा ये बताओ, गवर्नमेंट ने आपको मदद किया है, जिस तरह हर महीने सोशल वेलफेयर फंड देता है, क्या आपको मिलता है वो? जी, मिलता है, लेकिन 500 रुपीज़ जो हमें मिलते हैं उससे अ, मुश्किल से कोई एक चीज़ आती है, क्योंकि आजकल महंगाई तो आप देख ही सकते हैं कि कितनी ज़्यादा बढ़ गई है। एंड लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास है पैसे, मैं खर्च सकती हूँ, लेकिन अमाउंट बढ़ने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि लाइक से कि देखिए कि कुछ लोग जो है वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट, मतलब फाइनेंशियली उनको बहुत हम्म। प्रॉब्लम होता है। तो 500 रुपीज़ में क्या आएगा, मतलब वो पूरा डिपेंडेंट है उन्हीं के फंड पे, सोशल वेलफेयर मगर के। जितना मैंने सुना है वो 1,000 रुपये था शायद। अगर वैसे 1,000 का भी कुछ नहीं आ सकता, मतलब बहुत कम चीज़ें आ सकती है, तो थोड़ा सा अमाउंट बढ़ने की ज़रूरत है। और हमारी हाँ हाँ। फाइनेंशियल इसकी मतलब चीज़ों को जो भी हम लाते हैं, या मतलब उनको थोड़ा समझने की ज़रूरत है कि क्या महंगाई का क्या है और हम कहाँ हैं, मतलब मैं ये कहना चाहती हूँ। मैं भी यही कहना चाहता हूँ आप लोगों से, इसको ज़रूर शेयर कीजिए ताकि ये आला हुकाम तक पहुँचे, ताकि इसको थोड़ा पैसे थोड़ा बढ़ सकते हैं, ताकि इस पर गौर करे गवर्नमेंट। और मैं ये कहना चाहूँगा, अपनी ज़िंदगी में क्या मतलब अपनी ज़िंदगी से आप खुश हो? आप जो आपकी ज़िंदगी इस वक्त जी रहे, आप इससे खुश हो या किसी हद तक, या सही खुश या नहीं हो? जी, बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। और अल्लाह जो भी देता है, वो हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, और अल्लाह को जो पता होता है वो हमें नहीं पता होता। तो ये हमें अपनी लाइफ़ को एक्सेप्ट करना चाहिए, और हमें आगे बढ़ना चाहिए। अच्छा ये मोबाइल आपने किस तरह सीखा, या मैंने एक कॉल किया है आपने, मैंने आपको कॉल कॉल किया है, ये किस तरह आपने कॉल उठाया, मतलब ये कैसे आपने सीखा मोबाइल वगैरह? सर, मैंने 2020 में हमारी क्लासेस स्टार्ट हुई थी। हमें अब्रार सर पढ़ाते थे इंटरनेट के बारे में, तो लैपटॉप पे कंप्यूटर पे हमें कैसे इंटरनेट वगैरह चलाना होता है, और फ़ोन भी हमने उन्हीं से सीखा है। जी। तो तो ऐसे दोस्तों, ही फ़ोन मैंने सीखा। हाँ, तो दोस्तों देखिए, ये छोटी बच्ची होकर भी इतनी कैसे स्ट्रगल किया है। अ, अच्छा आप क्या चाहते हो, एक ब्लाइंड के लिए क्या फैसिलिटी होना चाहिए? ब्लाइंड के लिए तो इंडिया में, स्पेशली कश्मीर में अगर हम देखें, तो बहुत हाँ, सारी कश्मीर में ही बात कर रहा हूँ फैसिलिटीज़ मैं। होना। जी। कश्मीर की ही बात कर रहा हूँ मैं, क्या फैसिलिटी होना चाहिए? कश्मीर में जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए प्रॉपर, और मतलब एडमिनिस्ट्रेशन अच्छी होनी चाहिए, रोड्स बिल्ट होने चाहिए, एक्सेसिबल रोड्स, और जी। और भी बहुत कुछ होना चाहिए। बिल्डिंग्स ऐसी बननी चाहिए कि जिससे ब्लाइंड को मतलब इजी हो चलना। और इंफ्रास्ट्रक्चर पे अगर ज़्यादा काम किया जाए तो मोस्ट ऑफ द थिंग्स उधर ही पे सॉल्व हो जाते हैं। तो इंफ्रास्ट्रक्चर पे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। अच्छा क्या आपने मोबिलिटी सीखी है, किसी हद तक मोबिलिटी? मोबिलिटी जी, मैं केन से कर लेती हूँ, वाइट केन से। ये वेरी नाइस। तो दोस्तों, इनसे हमारा, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मुझे बहुत इंस्पिरेशन मिला है। आपको भी अगर कुछ कहना है कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर कह सकते हैं। तो आ, अच्छा, कुछ ब्लाइंड ऐसे भी है जिनको माँ बाप कुछ करने नहीं देता, ये कह रहा है ये बेचारा कुछ नहीं कर सकते है, ब्लाइंड है, उनके लिए आप क्या कहना चाहती हैं, माँ बाप के लिए अम, खुसूसी? उनको मैं ये कहना चाहती हूँ कि अम, आप सबसे पहले अपने बच्चे को एक्सेप्ट करें पूरी तरह से। और हालांकि वो ब्लाइंड है, लेकिन अगर आप लाइक इंटरनेट वगैरह देखते, टेक्नोलॉजी में है, तो आप देख सकते हैं कि कितने सारे लोग, कितने सारे ब्लाइंड लोग आज क्या क्या कर रहे हैं। कुछ लोग इंजीनियरिंग में है, कुछ लोग उसमें हैं, कुछ लोग इसमें। तो आप अ, एक तरह से अपने बच्चे पे भरोसा कीजिए, और
کوشش کیجیے کہ اس کا سارے سپنے پورے، اور اس کو کبھی ڈی موٹیویٹ مت کیجیے، کیونکہ اس میں بھی وہ پوٹینشیل ہے جو کسی بھی نارمل انڈیویجول میں، نارمل انسان میں ہوگا. تو آپ ایسے اس کہہ کے اس کو ریجیکٹ نہیں کر سکتے کہ وہ بلائنڈ ہے یا مطلب کچھ نہیں کر سکتا. بہت سارے جو پرسنز ود ڈسیبلٹیز ہے، اگر ہم ابھی تو ہم لوگ بلائنڈ کی بات کر رہے ہیں، تو انہوں نے بہت کچھ اپنی لائف میں اچیو کیا ہے. تو ہمیں ان سے سیکھنا چاہیے، ہمیں ان سے موٹیویٹ ہونا چاہیے، اور ہمیں چاہیے کہ ان کو ہم کبھی بھی ڈی موٹیویٹ نہ کریں، کیونکہ ان میں ہو سکتا ہے ان سے زیادہ پوٹینشیل ہو جو ہم نے کبھی پہچانا ہی نہیں. تو میں یہی جی کہنا چاہتی ہوں. ہاں، بہت اچھی میسج ہے. آ، اچھا یہ بتائیے، آ، جب آپ کبھی کبھار چلتی ہو ہوں. کسی کے ساتھ، آپ مت یہ محسوس ہو جاتے ہیں میں بلائنڈ ہوں، مجھے دیکھتے ہیں لوگ، یہ دل ہی دل میں کوئی ایسے خیالات آتے ہیں؟ پہلے پہلے آتے تھے، لیکن الحمد للہ اب نہیں آتے. جی، چلو ماشاء اللہ. اچھا، اب ہم پروگرام کی آخری پڑاؤ پر پہنچ چکے ہیں، لیکن اس سے میں یہی کہوں گا، اگر آپ اس کو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا ان کا آپ کو کیسا لگا. تو ہم آخری آ، انجام تک پہنچ گئی پروگرام کے. میں یہی کہنا چاہوں گا، جو آنے والی ہے بلائنڈ مطلب ڈسیبل، ان کے لیے آپ کی میسج کیا ہے؟ میں بس یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ آپ اپنے آپ کو ایکسیپٹ کیجیے، اور اللہ نے آپ کو جیسے بھی بنایا ہے آپ اس میں خوش رہیے، کیونکہ اللہ کو جو پتہ ہے وہ کسی کو نہیں پتہ ہے، اور آپ سب کچھ کر سکتے ہیں. آپ میں بہت زیادہ پوٹینشیل ہے، تو آپ کبھی بھی ڈی موٹیویٹ مت ہوئیے گا. تو تھینک یو، یہی کہنا اوکے، چاہتی ہوں میں. آپ آئے یہاں، اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. اگر اللہ نے چاہا ہم آپ کو تھینک یو. کسی اور پروگرام میں دعوت دے گی. تب تک مجھے یعنی یاسر نورانی کو اجازت دیجیے. آپ کچھ کہنا چاہتے ہو کمنٹ سیکشن میں ہمیں رائے اس انٹرویو کے بارے میں ضرور دیجیے. تو اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.